अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक्त न्यूज़ की रमज़ान ट्रांसमिशन रहमत रमज़ान में आप लोगों को खुशामदीद। हनीफ राजा का सलाम कबूल कीजिए। आज 5वां रोज़ा है। अल्लाह ताला तमाम आलम इस्लाम के मुस्लिमीन को 5वां रोज़ा मुबारक करे। हमारी ट्रांसमिशन रोज़मर्रा के मुताबिक होगी, जिस तरह हम करते हैं और आपसे बातें भी करते हैं, कुछ मालूमात बाहम फराहम करते हैं। आज हमारे साथ जो मुफ्ती साहब हैं उनके बारे में भी बताएंगे, लेकिन मेरे साथ रोज़ होती हैं मेरी साथी होस्ट हैं और बहुत अच्छी हैं, सना अमजद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? सना बिल्कुल ठीक। 5वां रोज़ा आपको बहुत मुबारक। आपको भी मुबारक हो और आप सबको अस्सलाम वालेकुम और आप सबको 5वां रोज़ा बहुत बहुत मुबारक हो। और हमेशा की तरह रोज़ के हालात पर कुछ हम गुफ्तगू करते हैं स्टार्ट में, मैं और हनीफ। तो आज की सबसे ख़ास क्या सबसे अफसोसनाक बात यही है कि जो हलाकतें हुई हैं उन पर आज भी हम ताज़ियत करते हैं, अफसोस का इजहार करते हैं। इतने लोग जो है, और सबसे ज़्यादा अफसोस की बात ना हनीफ, मुझे सुनकर जब मैं खबर सुन रही थी तो मुझे हो रही थी अस्पताल में जगह नहीं, सर्द खानों में जगह नहीं और कब्रिस्तानों में जगह नहीं है लोगों को दफनाने के लिए। आपने दुनिया में भी उनको जीने नहीं दिया और मरने के बाद भी आप उनको सुकून नहीं दे रहे हैं। सिफारिश लगाई जा रही है कि एक मुर्दा उठाया जाए सर्द खाने से तो दूसरा मुर्दा लवाहिकीन इस तरह खड़े। मतलब शर्म आनी चाहिए, हमें अफसोस करना चाहिए कि इस माह मुबारक में हम इस तरह की सिचुएशन देख रहे हैं। अल्लाह हमें अपने अजाब से निजात दिलाए और हम यही दुआ कर सकते हैं आज अपने इस प्लेटफॉर्म पर बैठकर। इसमें एक काबिल गौर बात यह भी है, हम तनकीद तो बहुत सारी करते हैं अपने इर्द गिर्द के माहौल पर, अपने साथ होने वाले हादसात पर, लेकिन हम कभी मुहासबा नहीं करते कि उसमें हमारी खामियां क्या हैं और उसमें हमारी कौन सी कोताहियां हैं, हमसे ऐसे कौन से गुनाह सरजद हो रहे हैं जो अल्लाह ताला की रहमतें हमसे नाराज हैं। और देखिए दुआ क्यों कबूल नहीं हो रही। हाँ, देखिए तकदीर अल्लाह ताला ने लिख दी है, लेकिन एक चीज़ है, वाहिद चीज़ दुआ, जो आपकी तकदीर को तब्दील कर सकती है। आप दुआ करें अल्लाह से तो अल्लाह कादिर मतलक है, वो तब्दील करने पर कुदरत रखता है। इस बात को और इस मौजू को बहुत ज़्यादा बेहतर तरीके से हमारे साथ शेयर करेंगे। हमारे साथ दूसरे या तीसरे रोज़े को भी मौजूद थे और आज भी मौजूद हैं और माशाल्लाह अल्लाह ने इनको बड़ा इल्म अता फरमाया है। मुफ्ती मोहम्मद इकबाल नक्शबंदी साहब, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे मिजाज है मुफ्ती साहब? करम बहुत। 5वां रोज़ा बहुत मुबारक हो। अल्हम्दुलिल्लाह, खैर मुबारक, आपको भी मुबारक। आपके इलाके में लाइट आ रही है या आप भी लोड शेडिंग किस इलाके में नहीं जा रही। हम अहले कराची तो ये कुर्बानियाँ दे रहे हैं, हर कुर्बानी से पहले कुर्बानी देते हैं। 400-500 अमवात, तो ये तो रोज़ का सिलसिला है। तो जो रियासत की जिम्मेदारी होती है, खैर मैं तो एक मजहबी आदमी हूँ, मैं सियासी आदमी नहीं हूँ। तो रियासत की जिम्मेदारी होती है, वो तो आप सब देख रहे हैं, वो पूरी नहीं हो रही। तो पानी नहीं है, बिजली नहीं है, जो रोज़ादार हैं उनका हाल बुरा है। एक चीज़ जो बड़ी शिद्दत से मुफ्ती साहब महसूस हो रही है और हम सब महसूस कर रहे हैं बहैसियत मुसलमान के, बहैसियत इंसान के, और शऊरी लाशऊरी तौर पर हम महसूस कर रहे हैं कि इतनी ज़्यादा सख्ती क्यों, अल्लाह ताला क्यों हमसे इतना नाराज़ हो गया है। हम अपना मुहासबा करें, हमें दुआ करनी चाहिए। और थोड़ा सा आप फरमाइए, क्योंकि हम तो गुनाहगार लोग हैं सब, दुआ एक ऐसी चीज़ है जो अल्लाह को शायद राज़ी कर सके। राज साहब, बड़ा खूबसूरत मौजू है आज का टॉपिक है दुआ। तो आपने एक बात और भी कही कि मुहासबा, जी, इसके ऊपर तो आप एक प्रोग्राम करें मुहासबे के ऊपर कि हम अपना मुहासबा क्यों नहीं करते, इसमें हमारी क्या मजबूरी है। जहाँ तक दुआ का ताल्लुक है, अल्लाह तो हमारा बड़ा करीम है, बहुत रहीम है, उसको अपने बंदों से बहुत प्यार है। अल्लाह ताला बहुत करीम है, मगर हम खुद देखें आज जिस कदर रोज़ा खोर, तो मैं नहीं कहता, जो शराब खोर हैं, जो दीगर हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जहाँ कत्ल व गारत होती है, जहाँ लाशें गिरती हैं, जहाँ शराब आम हो जाती है, वहाँ अल्लाह की रहमत रुक जाती है, बारिशें नहीं होती, जानवर मरते हैं, इंसान मरते हैं। ये चीज़ें हदीसों के अंदर मौजूद है, ये लिखा हुआ है हदीसों के अंदर। हम इस तरफ तो तवज्जो देते नहीं। खैर, जो जनाब का सवाल है, टॉपिक है दुआ। उजीबु दावत दाई इज़ा दआनी, सूरह बकर शरीफ की आयत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, मैं दुआ करने वाले की दुआ को कबूल करता हूँ। सुभान अल्लाह। मैं दुआएं कबूल करता हूँ। सुभान अल्लाह। मुझसे कोई मांगने वाला तो हो, कोई दुआ मांगने वाला हो, मैं तो उसकी दुआ को कबूल करता हूँ।
हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम दुआ मांग रहे, हुनालिका दआ ज़करिया रब्बा रब्बि हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबा। दुआ मांग रहे, मौला मुझे बेटा अता फरमा। और फिर राजा बड़ी बेहतरीन मैं बात करना चाहूंगा, दुआ वहां मांग रहे हैं जहां हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का हुजरा है। अल्लाह, यानी वलिया के हुजरा में खड़े होके दुआ मांग रहे हैं। अल्लाह, दुआ सुन्नत अंबिया है, बेशक दुआ हर मजहब के अंदर है, हर मजहब वाला अपने अपने अंदाज में दुआ करता है। मगर हम तो वो दुआएं मांगते हैं जो अल्लाह के सच्चे नबी ने हमें तरीका बताया है कि इस तरीके से दुआ मांगो। अल्लाह की हमदो सना पहले करो, मुझ पर दुरूद पाक पढ़ो, फिर दुआ करो, फिर रो रो कर अपने रब से मांगो, फिर हाथों को उठा के मांगो। ये हथेलियों का किबला जो है आसमान है, आसमान से रहमत उतरती है, तुम्हारे हाथों में रहमत आती है। तुम ये जन्नती मेवे, ये बेमौसमी फल आपके पास आते रहे और तुम तनावल फरमा रही हो, तुम नोश कर रही हो, कहां से ही आए? फिर ख्याल आया जब वो हमारा करीम कादर मुतलक इस कदर बेमौसम फल मरियम को दे सकता है, तो वो मुझ बूढ़े को औलाद भी दे सकता है। फिर याहया अलैहिस्सलाम की उन्होंने दुआ मांगी, हुनालिका दआ ज़करिया रब्बा रब्बि हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबा। फिर कहा, हजरत मरियम से कहा कि तुम अपनी इबादत कर लो, जब ये हुजरा फारिग हो जाए मुझे बता देना कि वो आपने क्या करना है, मुझे इसी हुजरे में आना है। बिल्कुल। फिर आए तो आकर खड़े होके अर्ज करते, मौला ये जो तेरी बंदी का ये हुजरा है जहां तुझे ही वो सजदा करती है, सजदा रेज होती है, तेरी इबादत करती है, मौला मैं इसके वसीले से दुआ करता हूँ। बड़ी खूबसूरत बात है, इसके वास्ते से दुआ करता हूँ। अभी अगला सवाल इससे मुताल्लिक करूंगा। एक कॉलर हमारे साथ हैं, सना हमारे साथ मौजूद है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। सना साहिबा कैसी हैं आप, कहाँ से बात कर रही हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रावलपिंडी से बात कर रही हूँ। मेरी कल भी बात हुई थी आपसे। जी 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 जी, आपसे तो कल भी बात हुई। रेगुलर कॉलर हैं ये, रेगुलर कॉलर हूँ। अच्छा, तो अब ईद तक आपसे बात होती रहनी चाहिए फिर। सना तो मैं मॉर्निंग शो में भी कॉल करती हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, माशाल्लाह। जी सना, कोई सवाल करना चाहेंगी? मुफ्ती साहब मौजूद हैं। ये मुफ्ती साहब से पूछना चाहूंगी कि देखें, हम लोग रोजे तो रखते हैं जी, हम लोग रोजे रखते हैं, लेकिन हम लोग अपने वो झूठ बोलना और वो हम अपने पूरे काम नहीं छोड़ते, लेकिन उस हमारे रोजे का क्या फायदा? सही, ठीक है, हम रोजों में नमाज पढ़ते हैं 5 वक्त की, तो हम हर वक्त क्यों नहीं पढ़ सकते? अच्छी खूबसूरत, बहुत शुक्रिया सना, बहुत खूबसूरत आपका सवाल है। वैसे सना, आज हमारा मौजूद क्योंकि दुआ है, लेकिन आपके सवाल का जवाब भी अभी लेंगे। मैं मुफ्ती साहब सिर्फ ये अर्ज करना चाहता हूँ, उनके सवाल का भी जवाब देंगे। एक हदीस मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं पढ़ रहा था, उसका मफहूम ये था कि दुआ मांगो तो बड़े दिल के साथ और दिल की गहराइयों के साथ मांगो। अल्लाह ताला को गफलत भरे दिल की दुआ नहीं चाहिए, वो कबूल नहीं करता। बिल्कुल बजा आपने सही पढ़ा है और सही इसका रिसर्च किया। ऐसा ही है कि जब अपने रब से मांगो तो तमाम तर तवज्जो खुदा की जात की तरफ। अभी आपने अर्ज किया था कि उसमें वसीला कितना हैसियत रखता है दुआ? वसीला अहम है, अंबिया किराम ने औलिया के वसीले लिए हैं। अच्छा, कुछ लोग इस पे बहस करते हैं मुफ्ती साहब कि शायद वसीला नहीं होना चाहिए, डायरेक्टली कुरान को समझे नहीं। जो दोस्त इनकार करते हैं या नहीं समझ पाए, उन्होंने कुरान को नहीं पढ़ा। मैं इस कुरान में ये हदीस में आसान, बिल्कुल आसान लफ्जों में, ताकि करोड़ों लोग देख रहे हैं, उनकी समझ में भी ये आपका जवाब आएगा। क्या वसीला जायज है? वसीला जायज है, इस कुरान और हदीस में जायज है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इश्कात शरीफ की हदीस है, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम को, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपना कुर्ता शरीफ दिया और कहा अवैसे करनी के पास जाना, मेरी उम्मत के लिए दुआ करवाना। तो हदीस से तो साबित हो गया और कुरान से साबित है, वसीले की दुआ साबित है। और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपना कुर्ता दे रहे हैं, अपने भाइयों को दे रहे हैं, मेरा कुर्ता ले जाओ, मेरे अब्बा की आंखों पे मल लेना, आंखों पे ये कुर्ता लगेगा तो उनको शिफा मिल जाएगी, बिनाई वापस आ जाएगी। ये वसीला तो साबित हो रहा है। तो फिर हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम भी तो दुआ कर रहे हैं। अच्छा मुफ्ती साहब, अपने यहाँ उवैस करनी का जिक्र किया, जिनकी दुआओं में बहुत असर था। हजरत उमर को भी कहा जाता था कि वो उनके पास जाए और जाके, ताबीन है सना बीबी, वो सैयद ताबीन है, मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम के खलीफा है हजरत उवैस करनी। तो हमारी दुआओं में से असर क्यों खत्म? क्या उनका क्या तरीका था जो हम आज इख्तियार करें और हमारी दुआओं में वो असर आ जाए कि रब तक वो पहुंच सके और उन्हें कबूलियत हासिल हो? अल्लाह करे कि तेरे दिल में उतर
जाए मेरी बात तो दुरुस्त है कि असर नहीं रहा। असर तो होना चाहिए था। रिज़्क़ के हलाल की मैं जो समझा हूँ वो कमी है। मैं किसी के ऊपर तनकीद नहीं कर रहा, मैं जनरल बात कर रहा हूँ। हमारे रिज़्क़ के हलाल की कमी है, सिद्क़ के मकाल की कमी है, सच बोलने की कमी है। जैसे अभी बहन काल कर रही थी कि जनाब हम रोजे की हालत में गुनाहों को नहीं छोड़ते, झूठ बोल देते हैं, बात कर देते हैं, हम बच्चों को डराते हैं। ये जो बच्चों को हम डराते हैं, बेटा चुप हो जाओ, बिल्ली आ रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, फुकाहा ने लिखा है ये भी झूठ है। ऐसा नहीं बोलना चाहिए, माओं को भी ख्याल करना चाहिए। मुफ्ती हम मजीद भी बात करेंगे। हनीफ हमें एक ब्रेक लेना, और जब ब्रेक से वापस आएंगे तो ये जरूर पूछेंगे कि हम तो इतनी दुआएं मांगते हैं, क्या हर दुआ को कबूलियत हासिल है, और जो दुआएं कबूल नहीं होती उनकी क्या हैसियत है, ये हम जानेंगे मुफ्ती साहब से, लेकिन इस ब्रेक के बाद। रहमते रमजान। एक दफ़ा फिर खुशामदीद रहमत रमज़ान में वक्त की खूबसूरत रमज़ान ट्रांसमिशन। मुफ्ती साहब, मुफ्ती मोहम्मद इकबाल नक्शबंदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और ब्रेक पर जाने से पहले मुफ्ती साहब से बात हो रही थी कि हमारी दुआओं में असर क्यों ख़त्म हो गया। मैंने ऐसे लोग देखे मुफ्ती साहब सफ़र करते हुए, आपकी दुआओं से आधी दुनिया में सफ़र कर चुका हूँ। वो जब अमेरिका में, यूरोप में या पाकिस्तान से बाहर ऐसी कंट्रीज़ में जब सफ़र करते हैं तो उसमें वो क्योंकि दूसरी चीज़ें भी सर्व करते हैं, और वो खाना भी ऐसा होता है कि कुछ बाज़ दफ़ा हलाल जानवर का नहीं होता, तो वो अशिया तो पी रहे होते हैं, और जब वो खाना सर्व करती है रोस्टिस तो वो पूछते हैं कि ये हलाल जानवर का है ना। जब ये तदाद मौजूद है और हम हलाल हराम की तमीज़ खो रहे हैं, तो फिर हमारी दुआओं में असर किस तरह पैदा हो सकता है। अभी आप इसी पे बात कर रहे थे, ज़रा मुफस्सिल बात कीजिए। मैं अर्ज करता हूँ कि पहली बात तो यह है कि दुआएं असर न होना एक अलग मैटर है। ठीक है, दुआएं कबूल नहीं होती, दुआएं सबकी कबूल होती। असर होगा तो कबूल होगी ना। असर होगा, असर ये होगा कि बुजुर्गों ने फरमाया ज्यादा से ज्यादा इस्तग़फ़ार किया जाए। यकीनन नबियों की दुआएं तो कबूल हैं, वलियों की दुआएं कबूल हैं। हम जिस दुआ का जिक्र कर रहे हैं वो इस सोसाइटी की बात कर रहे हैं, आम मुआशरे की बात कर रहे हैं, मैं अपनी बात कर रहा हूँ कि आखिर हमारे अंदर क्या ऐसी कमी है कि हमारी दुआ कबूल नहीं होती। रिज़्क़ के हलाल की बात की, सैयदना अबू बकर सिद्दीक के पास खाना आया, खाना खाया, नमाज में खड़े हुए, खुशबू व खुजू नहीं है, लज्जत नहीं है नमाज में, दिल नहीं लग रहा। गुलाम को बुलाया कि क्या बात है, आज लज्जत नहीं मिल रही नमाज के अंदर, खुशबू व खुजू नहीं मिल रहा, खशियत इलाही का गलबा नहीं आ रहा, क्या करूं। अबू बकर सिद्दीक फनाफिर रसूल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी है, हुजूर की उम्मत की इब्तिदा से हो रही है, बहुत बड़ा मकाम है। तो गुलाम ने कहा हाँ फलां साहब ने कर्जा देना था, उससे कुछ माल लाया हूँ, वो शराब का काम करते हैं, वो ये करते हैं, हो सकता है उसमें कुछ मामला हो। आपने अपने हल के अंदर उंगली डाली और कै कर दी, कहा यही वजह थी जो मेरे अंदर, और जो बंदा लुक़मा हराम खाता है 40 दिन तक तो उसकी दुआ कबूल होती ही नहीं है। ये तो हदीस के अंदर है, जो हराम खाता है, यदि दीदा दनिस्ता हराम खाता है, अगर सूद खा रहा है तो वो हराम खा रहा है, शराब पी रहा है तो हराम खा रहा है, अगर वो नाजायज मुनाफा खोरी का पैसा खा रहा है तो हराम तो खा रहा है, ज़कात नहीं दे रहा तो हराम तो खा रहा है, ये इसी तरह कर रहा है तो हराम तो वो खा रहा है। सही। और हम जो लोगों के हक मारते हैं हनी, वो भी इसी जुमरे में चीज आ जाती है ना। आप अपने हम तो दिल तो सियाह हो चुके हैं, हमें तो इस चीज का एहसास भी नहीं रहा कि फुला का, हम तो कहते हैं देखा हमारे हाथ की कितनी बड़ी सफाई है, हम कितने बड़े चालाक हैं, अक्लमंद हैं कि दूसरे को बेवकूफ बना लिया है, अपने आप को एफिशिएंट समझते हैं, आपको इतना बड़ा ये नहीं पता अपने लिए कितना अजाब इलाही के लिए हमने अपने आप को तैयार कर लिया है। और आखिर में तो सवाल होगा फमन यअमल मिस्काल दर्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिस्काल दर्रतिन शर्रन यरा, तुम्हारे से जर्रे जर्रे का हिसाब लिया जाएगा। और हदीस में आता है पूछा जाएगा ये कहां से कमाया था, ये माल कहां पे खर्च किया था, ये सवाल होगा। अल्लाह ताला खुद सवाल करेंगे अपने बंदे से। नबियों की दुआएं कबूल होती हैं, वलियों की दुआएं कबूल होती हैं, शोहदा की दुआ कबूल होती है, अंबिया की दुआ कबूल, क्योंकि दुआ एक इबादत है। आप हमारे साथ मौजूद हैं। ये दुआ इबादत का मग़ज़ है, दुआ इबादत का मग़ज़ होता है। और अल्लाह ताला वो इबादतें मुंह पे मार देता है जो दुआ के बगैर हो, दुआ के बगैर हो, और उनको सख्त अजाब होगा, उनको उधर घसीट के जहन्नम में डाला जाएगा। सही फरमाया। तो मुतकब्बिर थे, मुझसे मांगा नहीं करते थे, फर्जों के बाद दुआ मांगा। मुफ्ती मोहम्मद इकबाल नक्शबंदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और नक्शबंदी साहब के साथ बहुत सारी बातें करेंगे, इनसे बहुत सारा पूछेंगे, इनके इल्म से फैज़याब होंगे।
ایک خوبصورت سیگمنٹ اس ٹرانسمیشن کا جو ذاتی طور پہ مجھے بھی بہت ہی اچھا لگتا ہے اور تمام دیکھنے والوں کو بہت پسند ہے، وہ ہے ایک کوشش۔ وقت نیوز کی پوری ٹیم نے ایک کوشش کی ہے اور المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی نے مل کر ایک کوشش کی ہے کہ وہ لوگ جو مشکلات میں ہیں، جو ہماری مدد کے منتظر ہیں، ان کی مدد کی جائے۔ اور اس کوشش میں آج ایک فیملی میں ہماری ٹیم موجود ہے اور ایاز خان ہمارے نامور ایکٹر ہیں، وہ اس کو کنڈکٹ کرتے ہیں، وہ وہاں ساتھ موجود ہیں۔ یہ ایک فیملی ہے جہاں بیٹیاں گھر کی کفالت کر رہی ہیں اور ان کے والد جو ہیں وہ فالج کے مریض ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسی تمام فیملیز پہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے۔ وہ سیگمنٹ دیکھتے ہیں ایک کوشش، اور یہ ہمارے لیے بہت سبق آموز چیزیں ہیں اور کاش ہم اس سے کوئی سبق حاصل کریں۔ ایک کوشش۔ اس وقت بھی میں ایک اور گھر میں آیا ہوں اور اس گھر کے بارے میں ابھی مجھے اتنا پتہ چلا ہے کہ کوئی بوڑھے سے صاحب ہیں جن کی 2 بیٹیاں ہیں، اور ان بیٹیوں کو یہ ہے کہ وہ اس گھر کو چلا رہی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ کہ ان کو کیا مسائل ہیں، کس طرح لوگ ہماری دیکھیں بڑے بڑے گھروں میں رہ رہے ہوتے ہیں اور ان کمروں میں الگ الگ ہوتا ہے کمرہ، بیٹھنے کا، لیٹنے کا وغیرہ وغیرہ، لیکن یہاں کی سچویشن دیکھ کر ہمیں صرف اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ پروردگار اپنے بندوں سے امتحان لیتا ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں اپنے امتحان میں پورے ہو جاتے ہیں۔ اس وقت بھی ایک بزرگ ہیں جو کہ جن کے پاس ہم آئے ہوئے ہیں اور مجھے دیکھنے میں بھی بڑے ضعیف سے لگ رہے ہیں اور کمزور سے لگ رہے ہیں، اور مجھے بالکل میں چاہوں گا ان سے میں ذرا بات کروں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ جی کیسے ہیں آپ؟ کیا نام کیا ہے آپ کا؟ میرا نام محمد صادق۔ محمد صادق صاحب، اس وقت دیکھیں ہم ایک کوشش کر رہے ہیں، اور اس کوشش کی وجہ سے ہم کچھ ایسے لوگوں سے مل رہے ہیں جن کے کچھ ایسے مسائل ہیں جن میں سے ہم تھوڑا بہت رمضان کے اس موقع پہ تھوڑا سا شیئر کر سکتے ہیں۔ تو آپ یہ بتائیں کہ کتنے افراد رہتے ہیں اس گھر میں؟ کتنے افراد ہوئے؟ اچھا یہ آپ بیٹا آپ آ جائیں یہاں آ جائیں شاباش بیٹا۔ یہ کون ہے بچہ؟ یہاں بیٹھ جائے بیٹا، آ کے یہاں بیٹھ جائیں۔ آپ بھی آ جائیں بیٹا، آ جائیں ایسے آ جائیں کوئی بات نہیں، آ جائیں میرا بیٹا، بیٹھ جا میرا بیٹا۔ یہ دونوں کون ہیں آپ کے؟ نواسے۔ یہ دونوں آپ کے نواسے ہیں؟ اچھا تو یہ بتائیں کیسے یہ گھر کا کتنے لوگ ہیں، گھر کے افراد آپ کے؟ ارے ایک وائف ہے کام کرتی ہے جی گھر کا، جی ایک بچی ہے وہ بھی کام کرتی ہے، جی بیٹا کوئی نہیں ہے۔ بیٹا کوئی نہیں۔ تو بیٹیاں جو ہیں، جو ویسے بھی کہا جاتا ہے کہ بیٹیاں جو ہیں وہ آج کل بیٹوں سے کہیں زیادہ ہوتی ہیں، اور یہاں پر بھی یہ بات بالکل سچ ہے۔ میری آواز بھی بھر آئی کیونکہ میں نے بھی یہ دیکھا ہے اور مجھے بھی یہ پتا ہے کہ بیٹیاں جو ہیں ان کے دل میں جو جذبہ ہوتا ہے وہ اس کا آپ اندازہ ہی نہیں لگا سکتے۔ وہ بھلے پرائی ہو جاتی ہیں لیکن پرائی ہونے کے بعد بھی وہ اپنے اس گھر سے، اپنے ماں باپ سے کبھی بھی دور نہیں ہوتی۔ اس وقت بھی ان کے جو بزرگ ہیں انہوں نے جب یہ بات کہی ہے تو میرا خود دل بھرا ہے کہ دیکھیں بیٹیاں گھوم پھر کے اگر اپنے ماں باپ کے گھر بھی آتی ہیں تو ان کا دل، اور اگر وہ سسرال میں بھی ہوتی ہے تو ان کا دل جو ہے اسی میں لگا رہتا ہے کہ ہمارے باپ نے کھانا کھایا ہے نہیں کھایا، ہماری ماں جو ہے اس کے علاج کے لیے اس کی دواؤں کا بندوبست ہو گیا ہے نہیں ہو گیا۔ اس وقت بھی یہاں پر اس فیملی کو ساتھ یہاں دیکھ کر اور ان چھوٹے چھوٹے بچوں کے جن کا مستقبل ہے، رمضان کا یہ موقع ہے، ہم اپنی طرف سے ایک کوشش کر رہے ہیں۔ کیا اس کوشش میں آپ بھی ایسے لوگوں کو ڈھونڈ کے ان کی مدد کر کے جنت میں اپنی جگہ نہیں بنا سکتے؟ دیکھیے ہم دنیا میں کتنا بھی کما لیں، کتنے کروڑوں کما لیں، یاد رکھیے یہ دولت ہم سب یہی چھوڑ جاتے ہیں۔ ہمارے ساتھ صرف ہمارے وہ اعمال جاتے ہیں، ہماری وہ نیکیاں جاتی ہیں جس سے ہمارا حساب کتاب ہوگا۔ اس کے لیے جو ایک چھوٹی سی ہم کوشش کر رہے ہیں، اس کوشش میں ہمارا جو اصل مقصد ہے وہ بھی صرف یہی ہے کہ ہم ایک تھوڑی سی اپنی طرف سے جو یہاں وقت نیوز کی جانب سے ہم آپ کو راشن کا ایک تھوڑا سا ایک دینا چاہتے ہیں، ایک تحفہ رمضان کے اس موقع پہ۔ یہ تھوڑا سا راشن ہے، یہ آپ ہماری طرف سے یہ سمجھ لیں کہ یہ وقت ٹی وی کی جانب سے ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، اور یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، لیکن ہم اپنی طرف سے ایک کوشش کر رہے ہیں کہ ایسے اور لوگ بھی اس میں شامل ہو سکیں اور آپ جیسے لوگوں کو ڈھونڈ کے ان کی مدد کر سکیں۔ نیکی کو ڈھونڈنے کے لیے یا اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہمارے پاس
बहुत सी ज़राए होते हैं, सिर्फ बात कोशिश की होती है, लगन की होती है, और सब अगर हम हमारा दिल आज धड़कता है तो हमें ये सोचना चाहिए कि हम दूसरों की मदद ज़रूर करें। साथ ही साथ हमारी इस कोशिश में एक और भी ऑर्गेनाइजेशन है जो शामिल है, जो कि इस मौके पे, और मैं साथ साथ मैं अभी इस वक्त मैं जो हूँ, मैं भी इन बच्चों के लिए एक थोड़ी सी ईदी है वो मैं अपनी तरफ से इन बच्चों को दूंगा, लेकिन वो अब इस वक्त मैं देखता हूँ। आप सिर्फ एक चीज़ आपसे पूछनी थी कि आप के जो बच्चे, मतलब यहाँ कितना अरसा हो गया आपको रहते हुए? बस 20 साल से किराए पर रह रहे हैं, और इसमें जो है जाहिर है कि आपकी बच्ची या आपको उनका किसी न किसी का साथ तो है ना, जब आपकी मिसेज भी नौकरी कर रही है, काम कर रही है। तो हम एक छोटी सी आपको हमारी एक ऑर्गेनाइजेशन है अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी, उनकी जानिब से हम आपको कुछ देना चाहते हैं। आपकी इजाजत से हम आपके बच्चों से बात कर सकते हैं? ठीक। ये घर, जैसा कि मैंने अभी आपको कहा है, ये पूरा घर जिसमें कि अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक है? यहाँ ठीक है प्लीज। ये देखिए, मुझे किचन भी यहीं नजर आ रहा है, ये कपड़े वपड़े का धोने का भी सिलसिला है, और रिहाइश का भी सिलसिला ये है, ये सारी चीजें जो मुझे नजर आ रही है। तो कैसे गुजारा होता है, किस तरह से आप करती है? बस अल्लाह के सहारे गुजारा। एक बहन काम करती है और अम्मी करती हैं। अम्मी की तबीयत खराब रहती है, जिस दिन काम ज़्यादा होता है उस दिन अम्मी फिर जाती हैं, और अम्मी घर में रहती हैं, छोटी बहन काम करती है। छोटी बहन काम करती है जी। तो आप ये जैसे रमज़ान वगैरह के सिलसिले में या वैसे अगर होता, कोई और भी आपको हेल्प करता है? कोई और मदद? कोई नहीं करता। मैं घर में पहले करती थी लोगों को काम, लेकिन अब वो भी नहीं आ रहा, तो इसलिए छोड़ा हुआ है 2 महीने से। तो वालिद साहब को क्या प्रॉब्लम है, क्या बीमारी है? फालिज का अटैक हुआ है, 2 महीने हो गए। फालिज का अटैक हुआ है। देखिए, फालिज का अटैक हुआ और इसमें बड़ा वक्त लगता है रिकवरी में, तो हम अपनी तरफ से तो देखिए जो छोटी सी कोशिश है वो कर रहे हैं, लेकिन हम चाहेंगे कि और भी जैसे लोग हैं वो भी देख लें कि हमारे इसी दुनिया में और इसी मुल्क में, इसी पाकिस्तान में, और ऐसे ही हमारे मुसलमान भाई बेशुमार जो रमज़ान के इस मौके पे आपकी हेल्प कर सकते हैं। मुझे यकीन है कि वो आपकी ज़रूर हेल्प करेंगे। हमारी इस वक्त यहाँ पे एक ऑर्गेनाइजेशन है, उस ऑर्गेनाइजेशन के तवस्सुल से हम आपको कुछ देना चाहते हैं। तो मैं दरख्वास्त करूँगा कि अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से मैं यहाँ पर अगर आसिफ साहब तशरीफ लाएँ प्लीज़। अस्सलाम वालेकुम आसिफ भाई। ये आसिफ भाई, ये आप एक ये चीज़ ज़रा सा, ये इसमें ईदी है आपके लिए, और ये ईदी जो है ये हम अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से आपको ये ईदी दे रहे हैं, और ये हमारे साथ आसिफ भाई मौजूद हैं। यकीनन इसको आप कबूल करें और हमें अपनी दुआ में याद रखें। ये तो कुछ नहीं है, ऐसी ही बहुत से लोग हैं जो हमारी इस कोशिश में हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। बस याद रखिएगा, अल्लाह को याद रखें। रमज़ान का ये मौका है, इसमें आप जितनी दुआ मांगेगी अल्लाह मियाँ आपको आपकी मुश्किलें आसान करे और आप इस इम्तहान में पूरी उतरें। शुक्रिया आप लोग यहाँ आए, हमारी हेल्प करिए आप लोगों ने। और बस यही मैं दुआ करूंगी कि अल्लाह हमेशा हमारा देने वाला हाथ रखे, कभी भी हमें यूं हाथ ना फैलाना पड़े। और मैं शुक्रिया अदा करूंगी अयाज साहब का भी, अल मुस्तफ़ा वेलफेयर ट्रस्ट का, और उससे बढ़कर मैं अपने इदारे के साथ होने पर बड़ी खुशकिस्मती का इजहार करती हूँ कि हमारा इदारा ये कोशिश कर रहा है, और रमज़ान के अलावा भी हम इस कोशिश को जारी रखेंगे। और जहाँ हमने कोशिश की बात कही ना, यहाँ पर बड़ा ज़रूरी है, जिस तरह हीट स्ट्रोक अभी है सिलसिला, लोग मर रहे हैं, तो आप ठंडा पानी लोगों तक पहुँचाएँ, लोगों को चार्जिंग फैंस दें। आप टीन की छतें हैं, उनको चाहिए लोगों की छतें डलवा दें। नहीं, आप क्या कहेंगे कि एक नेकी का सवाब 70 गुना बढ़ा दिया जाता है, तो कोशिश कितनी जरूरी। जी बस अल्लाह ताला से मैं तो ये दुआ करूंगा कि अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में इस तरह की, जैसे अभी हमने ये फैमिली देखी, इस तरह की तमाम फैमिलीज पर अपना रहम अपना करम फरमाए, हम पर अपना रहम अपना करम फरमाए और बारान रहमत बरसाए जिसके हम मुंतज़िर हैं। और अल्लाह ताला इस रमज़ान के ख़ास महीने में जिसमें इतनी अल्लाह ताला रहमतें फरमाता है
और उशर रहमत भी है। अल्लाह ताला हम सब पर अपनी रहमतें फरमाए, जो हम उससे नहीं मांग पाते वो भी हमें दे, और जो हम मांग रहे हैं वो भी हमें अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन। मुफ्ती साहब, ये अभी हमने देखा इस तरह बेशुमार लोग, हम थोड़ी देर देखते हैं उसके असर में रहते हैं, उसके बाद हम सब कुछ भूल जाते हैं। अभी आपने बड़ी खूबसूरत बात की थी, मेरे जहन में थी कि मैं इस बात को आगे लेकर चलूंगा। खुशू व खुजू इबादत की रूह है जो ख़त्म हो गई है। ये वो कौन सी वजूहात होती हैं जिसकी वजह से खुशू व खुजू ख़त्म हो जाती है? बिल्कुल, बड़ा अहम सवाल है। बड़े ज़हीन आदमी हमारे राजा साहब खुशू खुजू के अल्फाजों को नोट किया है। खुशू खुजू एक बंदगी के से तकाजे पूरे करता है, तो इसके लिए रिज़्क़ हलाल ज़रूरी है। और जितनी भी इंसान मुसलमान इबादत करे उसमें आजिज़ी हो, इनकसारी हो, अना नहीं हो, तकब्बुर नहीं हो, गरूर नहीं हो। ये नहीं कहे कि मैं बहुत बड़ा आलिम हूँ तो जनाब मेरी नमाजें कबूल हो गई हैं। नहीं, नमाजों से जन्नत नहीं मिलेगी, सजदू से, हज से ये नहीं मिलेगी, बल्कि जन्नत तो मिलनी है उसकी रहमत उसके फजल से मिलनी है, उसके करम से मिलनी है। और इबादत की नीयत साफ होनी चाहिए कि इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारो मदार जो है वो नीयतों पर होता है। तो हमारी नीयत साफ होनी चाहिए। जब हम अल्लाह की इबादत करें तो कामिल वुजू बनाएं, सही वुजू बनाएं, लिबास साफ हो, नीयत पाक हो, फिर हम सही तरीके से इस तरीके इत्मीनान के साथ अल्लाह की इबादत करें तो खुशू व खुजू मिलता है। तो पिछली रात की जो इबादत है जिसको हम उर्फ़ आम में तहज्जुद कहते हैं, आजकल वैसे भी सेहरी में उठना होता है, अगर सेहरी से पहले 2 रकात 4 रकात हम नमाज तहज्जुद पढ़ लेते हैं तो तन्हाई की नमाज में खुशू व खुजू ज्यादा आता है, बहुत ज्यादा होता है, उसमें बड़ी लज्जत मिलती है नमाज के अंदर, पूरा फोकस करते हैं, जिसमें आंसू निकल आए। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, मौला हम तेरी इबादत करते हैं, अल्लाह से हम कलाम हो रहे होते हैं। जैसे हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का कौल है, जब मुझे इश्तियाक होता मैं अपने रब से बातें करूं तो मैं रब ताला का कुरान पढ़ना शुरू कर देता, मेरी रब से बातें होती रहती है, तो यकीनन उसमें खुशू व खुजू होता है। अच्छा मुफ्ती साहब, हम अक्सर हनीफ ऐसा भी है कि जब हमारी दुआएं कबूल नहीं होती ना तो हम शिकायत करते हैं, हम कहते हैं मेरी तो दुआओं में असर ही नहीं है, मेरी तो दुआ से असर खत्म हो गया है। हम अपनी किस्मत को कोसते हैं, अपनी दुआओं को कोसते हैं। क्या ये हमारा सही अमल है? हम ऐसा करते हैं? नहीं है सना बीबी, ये दुरुस्त अमल नहीं है। दुआओं को कोसना भी नहीं चाहिए। मेरी जो रात की दुआएं कबूल नहीं होती, मैं समझा कि अभी मुझ में कुछ कमी है, अभी मुझ में कुछ कमी है। तो हम अगर दुआ बिलफर्ज जल्दी कोई कबूलियत का ऐलान नहीं होता, रिजल्ट नहीं आता, मगर हम अपनी दुआओं को जारी रखें, दुआ करते रहना चाहिए। अगर दुनिया में उसका रिजल्ट हमें कोई नहीं मिलता तो ये हमारी दुआएं, हदीस शरीफ में आता है, आखिरत में हमें फायदा देगी, आखिरत में हमारे लिए कफारा बन जाएगी कि तुमने जो दुनिया में दुआएं मांगी थी, हमने तुम्हारी दुनिया तो जैसा था वैसा था, गुजार दिए तुम्हारे मामलात, अब वही दुआएं तुम्हारे लिए आखिरत, जिसको हम कहते हैं ये तोशाए आखिरत है, वो आखिरत में हमारे लिए काम आएगी। दुआएं रद्द नहीं होती, बेशक मुसलमान की महफूज कर ली जाती हैं, देर से कबूल होती हैं। अंबिया की दुआ तो कबूल ही कबूल है, वो तो सिर्फ हाथ भी नहीं उठाए, हालत नमाज में इरादा कर लें, मौला मुझे ये किबला पसंद नहीं है, किबला अव्वल जिसको बैतुल मुकद्दस कहते हैं, मुझे तो वो किबला चाहिए। अल्लाह हालत नमाज में कहता है, हबीब कद नरा तकल्लुब वजहिका फिस समा फलनुवल्लियन्नका किबलतन तरदाहा, दिल में हबीब तुम सोच रहे हो, आंखों तुम्हारी आंखें आसमान की तरफ उठी हुई है, तेरा रब कुदरत की निगाहों से तुझे देख रहा है। अगर तू वो किबला पसंद करता है तो मुझे भी तेरा वो किबला पसंद है, उधर ही मुंह कर लो। अंबिया की दुआएं कबूल होती हैं, सहाबा की दुआएं कबूल हैं, ताबईन की दुआएं कबूल हैं, हुजूर की औलाद की दुआएं कबूल हैं, बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह की दुआएं कबूल हैं। तो ऐसे सजदे, ऐसी रिक्कत, ऐसा दर्द होगा तो दुआएं फौरन कबूल हो जाती हैं। एक मैं तो क्योंकि बहुत गुनाहगार अपने आप को समझता हूँ, अल्लाह ताला मेरे लिए आसानियाँ करे, हम सबके लिए आसानियाँ करे, आमीन सुमा आमीन। मगर मेरा तजर्बा ये रहा है, तजुर्बे में मेरे ये बात आई है मुफ्ती साहब कि सब्र जो है वो शुक्र की परवरिश करता है और शुक्र जो है वो सब्र की परवरिश करता है। बिल्कुल। और हम जो दुआ मांगते हैं बाद दफा वो हमारे हक में शायद अच्छी नहीं होती। हम जो नेक अच्छा अमल करते हैं
وہ اللہ تعالیٰ اکاؤنٹ میں ڈال دیتا ہے اور اس کا اجر کہیں اور ملتا ہے. میں اس کا جواب آپ سے بریک کے بعد مفتی صاحب لوں گا. ایک ہم بریک لیں گے اور بریک کے بعد واپس آئیں گے اور اپنی خوبصورت ٹرانسمیشن رحمت رمضان میں ایک دفعہ پھر آپ کے ساتھ جوائن کریں گے. خوش آمدید ناظرین، ایک دفعہ پھر وقت نیوز کی اسپیشل رمضان ٹرانسمیشن رحمت رمضان میں آپ کو خوش آمدید. بریک پر جانے سے پہلے ہمارے ساتھ کیونکہ مفتی محمد اقبال نقشبندی صاحب موجود ہیں اور یہ علیم لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو علم، تو ہمارا فرض ہے اور ان کا بھی فرض ہے کہ یہ ہمیں فیضیاب کریں اور ہم ان سے جو حاصل کر سکتے ہیں وہ کریں. آج کا موضوع ہمارا دعا ہے اور دعا کیوں پر اثر نہیں رہی، اس پر بھی ابھی بات ہوئی تھی. بریک پر جانے سے پہلے بات یہ ہوئی تھی کہ ہم دعا مانگتے ہیں اور اگر وہ دعا پوری نہیں ہوتی تو ہم متنفر ہو جاتے ہیں. ہم بولتے ہیں جی، ہم بولتے ہیں کہ نہیں ہم نے تو یہ کہا تھا لیکن اللہ میاں آپ سن ہی نہیں رہے ہماری، توبہ نعوذ باللہ. لیکن میرا اپنا مجھ گناہ گار کا ایک ایکسپیرینس میں نے شیئر کیا تھا کہ آپ کہیں دعا مانگتے ہیں آپ کے حق میں بہتر نہیں ہوتا، اس سے بہتر اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے. اس پر فرمائیے گا. دعائیں اگر قبول کرانی ہے تو اس کے بھی اللہ نے اوقات بتائے ہیں. اچھا، جمعہ کے دن، جمعہ کے جو خطبہ ہوتا ہے اس وقت دعا مانگی جائے تو دعا قبول ہوتی ہے. سبحان اللہ. جمعے کے دن عصر سے لے کے مغرب تک کی دعا قبول ہوتی ہے. سبحان اللہ. مغرب تک کی دعا قبول ہوتی ہے. ختم قرآن کے بعد کی دعا قبول ہوتی ہے. سبحان اللہ. درود شریف پڑھا جائے تو اس کے بعد دعا قبول ہوتی ہے. کوئی بھی تم عبادت کرو، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے، ایک حدیث مروی ہے کہ جب بھی لوگ دعا کریں تو پہلے بھی درود شریف پڑھیں، یعنی اللہ کی حمد و ثنا کرنے کے بعد اول آخر درود شریف پڑھو. اگر تم اول آخر درود شریف نہیں پڑھو گے تو تمہاری دعا معلق رہے گی، زمین و آسمان کے درمیان میں لٹکی رہے گی. تو ہو سکتا ہے کہ دعا کرنے میں تفسیر دور منصور میں ایک بڑی پیاری بات ہے. امام جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی نے آدم علیہ السلام سے فرمایا کہ آدم جو تمہارا کام ہے تم کرو، جو میرا کام ہے وہ میں کروں. تمہارا کام ہے دعا کرنا، تم کہتے جاؤ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. مولا 2 سال 4 سال 8 سال دعا کروں؟ فرمایا تم 100 سال تک یہ دعا کرو، قبول میں کروں گا. دعا کرنا تمہارا کام، تمہارا کام ہے دعا کرنا، ہم قبول کرتے ہیں. تو تاخیر ہو جاتی ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ دعا قبول نہیں ہوتی یا دعا منہ پہ ماری جاتی ہے. عبادت منہ پہ ماری جا سکتی ہے، دعا منہ پہ نہیں ماری جا سکتی. ہم ناقص عقل رکھتے ہیں شاید اسی لیے ہم تھک جاتے ہیں، اتا جاتے ہیں. تیسری بات یہ کہ ایسے مقامات اللہ نے رکھے ہیں وہاں جاؤ تو دعائیں قبول ہوتی ہیں. اچھا، جیسے بیت اللہ شریف، سبحان اللہ، پہلی نظر پڑے تو جو دعا رب تعالیٰ سے مانگو گے دعا قبول ہوگی. صفا مروہ پہ، ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، صفا مروہ پہ کھڑے ہو کے دعا مانگو قبول ہوتی ہے. مزدلفہ پہ جا کے دعا مانگو قبول ہوتی ہے. منا میں دعا مانگو قبول ہوتی ہے. جبل رحمت پہ جا کے دعا مانگو قبول ہوتی ہے. اور ان تمام قبولیات سے ایک اہم جگہ ہے قبولیت، وہ ہے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا گنبد خضرا. سبحان اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جا کے دعا مانگو. وہاں راجہ صاحب ادھار نہیں ہے، مکے میں آپ کو ادھار ملے گا، بیت اللہ میں ادھار مل جائے گا، منا میں ادھار مل جائے گا، مزدلفہ میں ادھار مل جائے گا. حضور کی بارگاہ میں ادھار مانگو، وہاں مانگو قبول ہو جاتی ہے. کہ تم میرے پیارے کا واسطہ دے کے مانگ رہے ہو، تم حضور کی گنبد خضرا کے سائے میں بھاگ رہے ہو، تم حضور کے میرا حبیب چہرہ انور بیت اللہ شریف کی طرف کر کے سو رہا ہے، تم میرے رسول کے چہرے کے سامنے مانگتے ہو. اللہ فرماتے اب مجھے حیا آتی ہے، یہ حدیث کے لفظ ہے. اللہ فرماتے مجھے حیا آتی ہے کہ میرا بندہ مجھ سے مانگے اور میری بارگاہ میں آ کے وہ ہاتھ خالی لے جائے. مجھے حیا آتی ہے، میں اس کی دعا کو قبول کرتا ہوں، اس کو عطا کر دیتا ہوں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. بہت خوبصورت. اللہ ہم سب پر رحم فرمائے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. کراچی کے مسلمانوں پر رحم فرمائے جو بیچارے اچانک کی موت میں فوت ہوئے، یہ بھی شہید ہیں. فقہ نے لکھا ہے جو اس گرمی کی موت میں فوت ہو جائے وہ تو شہادت کے زمرے میں آتے ہیں. کچھ لوگ روزے کی حالت میں اللہ ان کی مغفرت فرمائے، درجات بلند کرے. آمین. اچھا مفتی صاحب، میں نے سنا ہے آپ نے تو میرا دل بھر آیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر پر، اور کتنی خوبصورت بات کی آپ نے کہ مکے میں ادھار ہے
ہر جگہ ادھار ہوگا. واہ سبحان اللہ، لیکن کیا اچھی آمنہ بات. کے لال کی بارگاہ میں تو ادھار واہ، نہیں واہ، ہے. واہ، واہ. وہاں تو ہرنیاں آئے نقد لے کے جاتی ہے، وہاں تو روتے ہوئے آئے تو نقد لے سبحان کے اللہ، جاتے ہیں. سبحان اللہ. وہاں تو صرف دل کو دیکھا جاتا ہے، سبحان اللہ. نہ وہاں محمود غزنوی کو دیکھا جاتا اللہ ہے، اکبر. نہ حبشی عربی کو دیکھا جاتا ہے. وہاں تو یہ دیکھا جاتا ہے اگر وہ جامی بن کے آیا ہے تو اس کو کہہ دیا جاتا ہے رک جاؤ میں خود تمہیں عطا کر دوں گا. سبحان اگر کوئی راضی آ جائے تو اس کو عطا کر دیا جاتا ہے. ایسا حضور کا غلام درود شریف پڑھتا ہوا ہے اس کو بھی نقد مل جاتا ہے. وہاں ادھار وہ تو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین ہے. ایک ہی تو امید کی جگہ ہے، ایک ہی تو آخری امید گاہ ہے. اگر یہ بھی ختم ہو جائے تو کہاں جائیں گے؟ حضور سے اگر مانگنا ہے تو صرف رب کو مانگو، رب سے مانگنا ہے تو رسول اللہ کو مانگو. سبحان اللہ. رب سے مانگنا ہے تو حضور کو اچھا مانگو. نقطہ ہے. سبحان اس کے اللہ. بعد کوئی اور جگہ تو اچھا آئے. بارش کی دعا بھی مفتی صاحب کہتے ہیں کہ بارش ہو اور دعا تو مانگی بارشوں جائے. کی دعائیں مانگتے رہے. صحابی نہیں، تو بارش حضور کے کی دوران دعا مانگی جاتی ہے، ایسا بارش سنا ہے میں نے. بارش جب ہو رہی ہو تو دعا کرو تو دعا قبول ہوتی ہے. اچھا. سحر افطار میں دعا کرو تو قبول ہوتی ہے. جب بارش ہو سفر رہی ہو میں. تو بالکل سفر مسافر کی دعا، مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے. حاجی جب حج کر کے اپنے وطن کی طرف لوٹتا ہے گھر آنے سے پہلے جتنی دعائیں کرتا ہے دعائیں قبول ہوتی ہیں. کیا بات. بڑا آسان راستہ ہے. بس بات وہی ہے جو راجہ صاحب کہہ رہے تھے کہ نیت اس دل گوشت کے لوتھڑے کو سنبھال لیا جائے، نیت اچھی کر لی جائے تو میرا خیال ہے منزلیں آسان ہو جائیں، منزلیں آسان ہو جائیں. بڑی اچھی آپ نے. اچھا یہاں یہ بھی بتائیے گا مفتی صاحب، میں اپنے لیے جاننا چاہوں گی کہ ہمارے جو پیارے گزر چکے ہیں ہم ان کے ایصال ثواب کے لیے دعا فرماتے ہیں اور دعا کرتے ہیں، تو جو ہمارے اپنے پیارے ماں باپ الحمدللہ جن کا سایہ ہم پر سلامت ہے، ہم ان کے لیے بھی اسی طرح ایصال ثواب کی دعا کر سکتے ہیں؟ پیشگی دعا کر سکتے ہو، زندگی دنیا میں رہ کے ایصال ثواب کر سکتے ہو. وہ فائدہ ہی ہوتا رہتا ہے ان کو. آخرت میں تو جب جائیں گے دنیا میں بھی کرنا ان کے لیے فقراء لکھا جائے گا. اچھا ایک سوال یہاں جیسے سنا نے ذاتی کچھ ہمارے بارش ذہن میں کی بھی بات کر رہے تھے مگر میں آپ کے دل کو پڑھ کے اس کا جواب دینا چاہ رہا تھا. جو حضور کی عشق و محبت میں آپ ڈوب کر سن رہے ہیں، ہم تو دعائیں کر رہے ہیں، اذانیں دے رہے ہیں، رو رو کے کر رہے ہیں، آیت کریمہ پڑھوا رہے ہیں مولا بارش عطا کر، کریمہ بارش عطا کر. تو تاخیر ہو رہی ہے مگر انبیاء کے ہاں ایسا نہیں ہوتا. حضور کی بارگاہ میں صحابی یا رسول اللہ بارش چاہیے، جانور مر رہے ہیں. آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف دیکھا، بولا میرے امتی سوال کر رہے ہیں. صحابہ کہتے ہم نے دیکھا حضور کی سبابہ انگلی اٹھ رہی تھی، بارش مدینے میں برسنا شروع ہو گئی. اس مسجد کا نام ہے غمامہ مسجد، بارشوں والی مسجد. جس مسجد میں حضور نے دعا مانگی اس کو غمامہ کہتے ہیں، یعنی بارشوں والی مسجد. آج تک وہاں وہ موجود ہے. مصلی مسجد ہے، لوگ جاتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، واسطے دیتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں تو دعا قبول ہوتی ہے. فرق اتنا ہے کہ زبان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کی زبان جب چلتی ہے تو اللہ اس دعا کو فوراً قبول کر لیتا ہے. یہ میرے حبیب کی زبان ہے، یہ محبوب کی زبان ہے، یہ خاتم النبیین کی زبان ہے، یہ در یتیم کی زبان ہے، یہ آمنہ کے لال کی زبان ہے. تو یہ محبوب برحق ہے تو ان کی دعائیں تو قبول ہیں. ہم ان کے واسطے سے دعائیں کرتے ہیں. بے شک. اگر یہ بہت اچھا موقع ہے، اس پہ میں یہ چاہوں گا اگر ہمارے پاس تھوڑا سا وقت ہو تو کیوں نہ ہم پورے پاکستان کے لیے خصوصاً کراچی کے لیے جہاں بارش نہیں ہو رہی ہے اور جہاں جہاں ہمارے پورے پاکستان میں نہیں ہو رہی ہے اور رمضان کا موقع ہے، بڑا اچھا ایک سما سا بیان دیا ہے آپ نے مفتی صاحب. کیا پتہ یہ ادا ہی رب کو بھاجا. ہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا ذکر ہوا ہے ان کے حوالے، ان کے وسیلے سے. اللہ سن رہے ہیں وہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیں. جو بھی آپ کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں رحمت رمضان کی رات مشن کو، سب دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیں تو یقیناً مسلمانوں کی دعا کو اللہ قبول کرتا ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معد الجود والکرم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم علیہ. اللہم رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین. اللہم رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین. اللہم راحت عند الموت، مغفرۃ ورحمۃ وبعد الموت. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار. پروردگار عالم، ہمارے کراچی کے جتنے مسلمان فوت ہوئے اللہ ان تمام کی مغفرت فرما. مولا ہم تیری رحمت کے طلبگار ہیں، اللہ ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ. مولا تیری رحمت وسیع ہے، مولا تیری رحمت وسیع ہے.
تو قہار بھی ہے، تو جبار بھی ہے مولا، تو سارا رحیم و کریم ہے۔ ہم گنہگاروں پہ اپنے ابر رحمت کی بارش عطا کر دے مولا، حضور کی رسالت کا صدقہ، سرکار کی عطا کا صدقہ، صحابہ کی سخاوت کا صدقہ، شیر خدا کی ولایت کا صدقہ، حسنین کریمین کا مولا تجھے واسطہ، فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک چادر کا واسطہ، اما عائشہ صدیقہ کے پاک حیا کا واسطہ مولا، ہم تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلائے ہوئے دعا کرتے ہیں اللہ، اس شہر کراچی میں اپنی رحمت کی بارش عطا فرما مولا، موسم کو ٹھنڈا کر دے مولا، گنہگار بندے بندیاں تیری مخلوق بچے مولا روزہ دار ہوتے ہیں اللہ، تیرے آسمان کی طرف دیکھتے ہیں، رحمت کی بارش کر دے مولا، ہماری دعا کو قبول فرما دے، حضور کی رسالت کے صدقے قبول فرما دے مولا۔ جو اس وقت حج بیت اللہ کا طواف کر رہے حاجی، جن کا طواف تیری بارگاہ میں قبول ہے مولا، ان کے طواف کے صدقے ہماری دعا کو قبول کر مولا۔ جو ولی ہماری دعا پر آمین کہہ رہے ہیں اللہ، ان کی ولایت کا صدقہ ہماری دعا کو قبول کر پروردگار عالم اسلام کی خیر فرما، ملک پاکستان کی حفاظت فرما مولا، مسلمانوں کے جان و مال عزت و ابرو کی حفاظت فرما مولا، بے روزگاروں کو رزق حلال عطا کر دے مولا، جو غریب فیملی ہے اللہ ان کو بھی مالا مال کر دے مولا، جو بیمار ہیں انہیں صحت عطا کر دے مولا، جو ہسپتالوں میں پہنچے انہیں شفا کاملہ عاجلہ عطا کر دے مولا، جو فوت ہوئے اللہ انہیں بے حساب بخش دے مولا، انہیں بے حساب بخش دے پروردگار عالم، تیرا وعدہ ہے رمضانوں میں مرنے والوں کے لیے جنت کے دروازے کھلے ہوتے اللہ، بے حساب ان کو بخش دے مولا، ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما اللہ، نوائے وقت گروپ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما، پوری اس انتظامیہ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما، جان و مال عزت و ابرو کی حفاظت فرما، ہمارے پیارے نوائے وقت کے بزرگوار مجید نظامی صاحب مرحوم کی مولا مغفرت فرما، ساری امت مسلمہ کی مغفرت فرما اللہ، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی قوم ساری امت کی مغفرت فرما۔ بہت شکریہ، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد وعلی آلہ وصحبہ، اللہم صلی اللہ محمد۔ بہت بہت شکریہ مفتی صاحب، اللہ تعالیٰ ہماری دعا اپنی بارگاہ میں، ہم گناہ گاروں کی دعا قبول فرمائے۔ ہماری ٹرانسمیشن وقت نیوز کی رحمت رمضان جاری ہے۔ مفتی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، اتنی روح پرور دعا کرائی، بہت بہت روح پرور دعا، بہت شکریہ آپ کا، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ بے شک بے شک، دین کے ساتھ ساتھ اللہ ہماری دنیا بھی قبول فرمائے اور آخرت بھی ہماری سنوارے۔ میزان کی جانب سے یہ بہت چھوٹا سا ایک نذرانہ، لیکن اس میں پیار بہت ہے آپ کے لیے، بہت شکریہ۔ بریک لیں گے ناظرین، اور بریک سے واپس آئیں گے تو ہماری ٹرانسمیشن جاری رہے گی، رحمت رمضان، ایک مختصر سا بریک۔